दिनों भारत अपनी माशी पॉलिसीज की वजह से दाद का मुस्तहिक है। पिछले 3 हफ्तों में भारत के फॉरेन रिजर्व 600 अरब डॉलर तक पहुंच चुके हैं, जबकि हम अभी तक 10 अरब डॉलर का हिस्सा भी क्रॉस नहीं कर सके, जिसका कसीर हिस्सा दूसरे ममालिक से कर्जे या इमदाद की सूरत में हासिल किया गया है। समझ से बाहर है कि इंडिया जो है वो किस लेवल पे आके वो सुधरेगा, लेकिन खैर ये सब तो होता ही रहता है हमारे साथ। भारत के आगे निकलने की बड़ी वजह उनके फाइनेंशियल सिस्टम में की जाने वाली तब्दीलियां और सियासी इस्तेहकाम भी हैं। वो तब्दीलियां पाकिस्तान में आखिर क्यों नहीं अपनाई जा सकी? वो कहते हैं कि अगर सरहदों पे खून ना गिरे तो सरहदें मिट जाती हैं। तो देखिए, सख्ती जब तक आप नहीं करेंगे, हमें सख्ती करनी नहीं करेंगे तो चीजें नहीं ठीक होंगी। जुल्फिकार साहब, हम किस तबाही के इंतजार में हैं मजीद? एक तो ये कि मैंने इंडिया की स्टोरी का हवाला इसलिए दिया कि पिछले हमने देखा कि 2 हफ्तों या 3 हफ्तों में गालिबन उन्होंने 600 अरब डॉलर को क्रॉस कर दिया, और उसमें से 12 अरब डॉलर का आई थिंक जो फिगर है वो सिर्फ डेढ़ हफ्ते में हुआ है। सर, क्या जादू की छड़ी है इंडिया के पास? कुछ पॉलिसीज हम कॉपी ही कर लें, मतलब हम समझ ही लें कि हमारा पड़ोसी मुल्क अगर ये करा है तो उसमें से अगर 10-20% हम भी कर लें। किया क्या है सर उन्होंने? अच्छा सना, देखिए ये इकोनॉमिक्स को बड़ा पेचीदा बना के पेश किया जाता है कि जैसे बड़ी मुश्किल साइंस है। आपके सवाल का जवाब जैसे कोई रॉकेट साइंटिस्ट चाहिए, जवाब बड़ा आसान। उनके पास डॉलर के ज़खायर क्यों हैं और हमारे पास क्यों नहीं है? देखिए, डॉलर के ज़खायर के सिर्फ 3 सोर्सेज, या तो आप एक्सपोर्ट करें फिर आपको डॉलर्स मिलते हैं, या फिर हमारे जो वर्कर्स बाहर काम कर रहे हैं, पाकिस्तान के हों इंडिया के हों, वो पैसे वापस भेजते हैं, और तीसरा तरीका ये है कि आप कर्जे उठा लें, और कोई चौथा तरीका तो नहीं है सर। लेकिन कर्जे अदा भी तो करने पड़ते हैं, अदा भी करने पड़ते हैं। तो ये 3 तरीके हैं आपके डॉलर्स के ज़खायर बढ़ाने के। अब आप जरा सोचिए कि आज से 10 साल पहले, 2023 का साल है, 2013 में चले जाएं, 2014 में चले जाएं, भारत की एक्सपोर्ट जो थी वो 450-460 अरब हुआ करती थी। आज वो 750 अरब पे पहुंच गई। डॉलर्स की बात कर रहा हूँ, डबल, ऑलमोस्ट डबल हो रही। और आज से 10 साल पहले, 12 साल पहले हम 30-31 पे फंसे हुए थे, और आज भी वहीं पे फंसे हुए हैं। बिल्कुल सर, हम नीचे चले गए, उल्टा थोड़ा सा नीचे चले जाते हैं। तो कोई जादू की छड़ी की बात नहीं है इसके अंदर। लेकिन माज़रत सर, देखिए पिछले 4 सालों में कोई 3 से 4 वज़ीर ख़ज़ाना तब्दील हुए, और हर एक ये कहता था कि पाकिस्तान में, और वो हर एक ये कहता था कि हम सुखरात से कम नहीं है। लेकिन पॉलिसीज़ की जब बात आती है तो मुझे लगता है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो खुद प्लान नहीं करती हैं कि हमने मईशत के ऊपर क्या करना है। वजह क्या है? असद उमर साहब के बारे में कहते थे इकॉनमी को बिल्कुल रीवैम्प कर देंगे, शौकत तरीन साहब के बारे में भी ये कहते रहे, फिर उसके बाद हफीज़ शेख साहब बीच में आए, फिर हमने मिफ्ता इस्माइल साहब को देखा। मतलब कितने लोगों के नाम गुलवा दो, सही प्रोग्राम के ऊपर काम क्यों नहीं करते हैं इकोनॉमी के? सना 6 वज़ीर ख़ज़ाना 5 सालों में, बिल्कुल 6 वज़ीर ख़ज़ाना आए। अब आप सोचिए कि 5 सालों में अगर 6 हैं, इसका मतलब है कि 1 साल का पीरियड भी एक वज़ीर ख़ज़ाना को नहीं मिल रहा। तो वो क्या पॉलिसी बनाएगा, और पॉलिसी के ऊपर अमल दरामद तो फिर बहुत दूर की बात होगी। 1 साल इज़ नॉट इनफ। तो अगेन देयर इज़ नो रॉकेट साइंस। इसमें भी 2 जो एलिमेंट्स जो रोल प्ले करते हैं, वो एक ये है कि सियासी इस्तेहकाम हो मुल्क के अंदर, जो इंडिया में आपको नजर आता है, और पॉलिसी कंटिन्यूटी, यानी कि पॉलिसी का तसलसल। बिल्कुल, और कोई तीसरी चीज नहीं चाहिए। ये पिछले 70-80 साल की जो माशी तारीख है, अब जितने ममालिक ने तरक्की की है, जो तरक्की पजीर ममालिक ने जो तरक्की की है, ताइवान देख लें, साउथ कोरिया, वियतनाम, इवन बांग्लादेश अब वहां पे पहुंच रहा है। उनके पास क्या था? सियासी इस्तेहकाम और पॉलिसी का तसलसल। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। हमारे यहाँ क्या है, आपने खुद बताया 6 वज़ीर ख़ज़ाना। यानी इससे इसका मतलब ये समझा जाए कि ये बयानिया दुरुस्त है कि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी तो फिर इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं कामयाब हो सकते, ये समझा जाए इसका मतलब है? अगर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी बिल्कुल, अगर सियासी अदम इस्तेहकाम होगा, इसको IMF की सना एक स्टडी है, उसने कोई 160 ममालिक को पिछले 40 साल में स्टडी किया, और वो कहते हैं कि जिन ममालिक में आपने सियासी अदम इस्तेहकाम देखा है, उनकी GDP ग्रोथ नहीं होती, उनकी मईशत नहीं आगे बढ़ती। तो ये तो प्रूव हो चुका हुआ, क्वांटिटेटिवली प्रूव कर दिया गया। अब हमारे यहाँ जैसे आपने कहा कि 5 सालों में जो 6 वज़ीर ख़ज़ाना आ गए हैं, पॉलिसी हमारे पास बनती नहीं। देखिए, दुनिया भर में जो ममालिक चलते हैं वो सिक्योरिटी पॉलिसी बनाते हैं, वो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी बनाते हैं, और फिर साथ ही साथ सियासत चलती है। बिल्कुल, हमारे मुल्क में सियासत के अलावा कुछ भी नहीं है। सर, वो भी ठीक नहीं चल रही सियासत। अच्छा, आपने IMF का हवाला दिया है सर। IMF की जो स्टाफ रिपोर्ट आई है अभी, उसमें ये कहा जा रहा है कि जी ये जो कर्ज प्रोग्राम में ताखीर हुई है, इसके एक्चुअली जो कल्प्रिट हैं वो इसहाक डार साहब और शौकत तरीन साहब है। उस पर क्या टेक है सर? ये तो मतलब बिल्कुल मेरा ख्याल है कि रिवर्स है उस बात से जो कि ये गवर्नमेंट बात करी। वो कह रही कि जी ये तो मुआहदा करवाने में क्रेडिट ही सारा डार साहब को जाता है।
دیکھیے معاملہ یہ والی حکومت ہو اس سے پہلے والی حکومت ہو، معاشی فیصلے جو ہیں وہ سیاسی بنیادوں پہ کیے جاتے ہیں. آپ نے شوکت ترین صاحب کا نام لیا، میں سابق وزیر اعظم کو آپ یاد کر لیں. 28 فروری مجھے یاد آتا ہے سن 2022، ٹھیک، وہ ٹی وی پہ آئے تھے، آپ کو یاد ہو، انہوں نے اچانک اعلان کر دیا تھا کہ 10 روپے سبسڈی دے رہے ہیں. اب وہ پیٹرول کے اوپر، پیٹرول اور بالکل ڈیزل سب کے کو اوپر. یاد ہے، بالکل. اس سے 3 ہفتے پہلے 5 فروری کو ہم نے $1 ارب وصول کیا تھا IMF سے، اور اس کے وصول کرنے کے 3 ہفتے بعد ہم نے ان کے وعدے توڑ دیے. سابق وزیر اعظم صاحب کی حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ اس قسم کا کوئی کام نہیں کیا جائے گا، لیکن اپنے سیاسی پوائنٹ سکورنگ کے لیے انہوں نے یہ معاشی فیصلہ کر دیا، اس کا بہت بڑا نقصان ہوا. اس ایک مہینے میں فروری سے مارچ تک ہمارے $4 ارب کے ذخائر گرے تھے. اب آپ ایڈوانس تھوڑا فاسٹ فارورڈ کر لیں، نومبر میں سپٹمبر کی اینڈ میں ہمارے پاس ایک نئے وزیر خزانہ آ گئے تھے. بالکل. انہوں نے اعلان کیا تھا کہ وہ آرٹیفیشل طریقے سے، مصنوعی طریقے سے روپے کی قدر کو روک کے رکھیں گے، جبکہ ہم IMF سے وعدہ کر چکے تھے کہ مداخلت نہیں کی جائے گی، اوپن چھوڑا جائے گا. اوپن چھوڑا جائے گا. بالکل. اب وہ بھی ایک سیاسی فیصلہ تھا. آپ معاشی اقدامات اٹھا رہے ہیں سیاسی ایجنڈے کی بنیاد کے اوپر، اور اس کا معیشت کو بہت بڑا نقصان ہوتا. تو یہ تفریق نہیں ہے، یہ گورنمنٹ بھی وہی کر رہی تھی، پچھلے گورنمنٹ نے بھی کچھ اسی قسم کے کام کیے. اب نقصان دیکھیے، نومبر میں جب سپٹمبر میں ہمارے پاس نئے وزیر خزانہ آئے، سپٹمبر کی اینڈ میں ہمارے پاس کوئی $8-9 ارب کے ذخائر تھے. آپ کو یاد ہے یہ 3.5 ارب پہ پہنچ گئے تھے. ایسا ہی ہے. تو اگر آپ معاشی فیصلے کرتے ہیں سیاسی ایجنڈے کی بنیاد ٹائملی کرتے، میرا خیال ہے اس میں ٹائمنگ کی بڑی امپورٹنس ہے. ڈار صاحب نے ٹائم بہت ویسٹ کیا. تو سر پھر سر ہم کس طریقے سے یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی جو اکنامک پالیسیز ہیں وہ سکسیزفل بھی رہیں، پھر اسٹیبلشمنٹ کو بھی وہ قابل قبول ہیں بحیثیت؟ یہ آپ کو پتا ہوگا. مطلب یہ میں آپ کی رائے جاننا چاہ رہی ہوں کہ obviously پالیسیز کے لیے تو آپ کو بالکل کنسسٹنٹ ہونا چاہیے نا، تو وہ پالیسیز تو ان کی چینج ہو رہی ہے اور کوئی کلیئر پالیسی ہمیں نظر بھی نہیں آتی. اچھا، ڈار صاحب 4 دفعہ وزیر خزانہ بنے، ٹھیک ہے. 1998 میں ان کو کوئی 10-11 مہینے ملے تھے. اس کے بعد وہ 2008 میں آئے دوبارہ سے، وہ 3 یا 4 مہینے کے لیے اس وقت آئے تھے. پھر مکمل پیریڈ جو ان کو ملا تھا 2013 سے 17 والا جو تیسری ٹرم تھی، اس میں سنا ان کا جو ریکارڈ تھا وہ برا نہیں تھا. یہ جو لاسٹ ان کا رہا جی نواز شریف صاحب کے زمانے، اس میں جی ڈی پی کی گروتھ کوئی 5.5 کے قریب آ رہی تھی. مہنگائی کی شرح 5-5.5% تھی، جو اب 30 پہ جا رہی ہے. سر لیکن اس میں کتنا کریڈٹ ان کا تھا؟ کچھ حالات بھی تو رہے ہوں گے نا، ایک جمہوری سسٹم سے دوسرے جمہوری سسٹم میں آئے. انہوں نے ایکچولی آپ کو لگتا ہے کہ جو کچھ اکنامی میں جو بہتری آئی تھی وہ انہی کی وجہ سے تھی، یا دیگر سورسز بھی اس میں فائل اپ کر رہی تھی؟ دیگر سورسز ضرور اپنا رول پلے کرتے ہیں، ان کا اپنا کردار بھی تھا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ سی پیک بھی تو ایک ایلیمنٹ رہا نا. سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، سی پیک بھی تو اس ٹائم پر کافی اس پر بات چیت ہوتی رہی. جی سی پیک کا دیکھیے جی ڈی پی گروتھ کے اوپر تو کچھ اثر ہو سکتا ہے، لیکن مہنگائی کو 5.5% پہ 6% پہ روک کے رکھنا، اس کا شاید ڈائریکٹلی سی پیک سے تعلق جو ہے وہ نہیں. اب وہ 2013 اور 17 کی جو دنیا تھی وہ سنا اب بڑی تبدیل ہو گئی. اس وقت ہمارے پاس ڈالر کے ریزروز تھے، تو ڈالر کی قیمت کو کنٹرول کیا جا سکتا تھا.